अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज के व्लॉग में शुमाइला अशरफ आप सबको खुशामदीद कहती है। आज का जो हमारा व्लॉग है वो उर्दू ज़बान के ऐसे अशार से मुतल्लिक है जिनका दूसरा मिसरा ज़रबुल मसल बन गया और पहले मिसरे को लोगों ने फरामोश कर दिया या जानने की कोशिश ही नहीं की। आज मैं उन मिसरों को जो ज़रबुल मसल बने उनका पहला मिसरा साथ मिलाकर मुकम्मल शेर आपको सुनाऊंगी। असल में दोस्तों उर्दू शायरी का अपना एक हुस्न है और उसमें जाज़बियत है कि जो सुनता है वो दीवाना हो जाता है। यही वजह है उर्दू शायरी की तारीख़ में ऐसे बहुत से ऐसे अशार मिलते हैं जिनका दूसरा मिसरा तो मशहूर हुआ लेकिन पहला मिसरा जानने की कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई। तो आइए जनाब मेरे साथ, आज मैं आपको ऐसे मिसरे मुकम्मल शेरों के साथ ऐसे मिसरे मुकम्मल अशार के साथ सुनाती हूँ और मेरे साथ आप भी सुनिए और सर धुनिए। जी, तो पहला मेरे पास जो शेर है जिसका दूसरा मिसरा ज़रबुल मसल की हैसियत इख्तियार कर गया वो है, मकतब इश्क का दुस्तूर निराला देखा, मकतब इश्क का दुस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। तो दोस्तों ये जो लाल रंग से, ये लाल स्याही से, रोशनाई से मैंने लिखा है, ये वो दूसरा मिसरा है जिसने ज़रबुल मिसल की हैसियत इख्तियार की। ये मैंने लाल रोशनाई से इसलिए लिखा है ताकि आपको पहचान हो सके और आप आसानी से जान सकें कि ये वो मिसरे हैं जो ज़रबुल मसल बन चुके हैं। दूसरा शेर है मेरे पास, लाए उस बुत को इल्तजा करके, लाए उस बुत को इल्तजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। ये मिसरा ज़रबुल मसल की हैसियत इख्तियार कर चुका है। जी तो दोस्तों अगला शेर है मेरे पास, अंदाज़े बियाँ गरचे बहुत शौक़ नहीं है, अंदाज़े बियाँ गरचे बहुत शौक़ नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। अगला शेर है मेरे पास, अब उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, अब उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। जी बहुत खूबसूरत शेर। जी अगला शेर है मेरे पास, जुगनू को दिन के वक्त परखने की ज़िद करें, जुगनू को दिन के वक्त परखने की ज़िद करें, बच्चे हमारे अहद के चालाक हो गए। परवीन शाकिर का बहुत खूबसूरत शेर जिसका दूसरा मिसरा ज़बान ज़द-ए-आम है। और अगला शेर है मेरे पास, भांप ही लेंगे इशारा सरे महफ़िल जो किया, भांप ही लेंगे इशारा सरे महफ़िल जो किया, ताड़ने वाले क़यामत की नज़र रखते हैं। तो दोस्तों अगला शेर जो मेरे पास है जिसका दूसरा मिसरा ज़रबुल मसल बन चुका है वो है, जज्बे शौक़ सलामत है तो इंशाअल्लाह, जज्बे शौक़ सलामत है तो इंशाअल्लाह, कच्चे धागे से चले आएंगे सरकार बंधे, कच्चे धागे से चले आएंगे सरकार बंधे। ये मिसरा ज़रबुल मसल की हैसियत इख्तियार कर चुका है। और उसके बाद अगला शेर है, फूल तो दो दिन बहारे जां फिज़ा दिखला गए, फूल तो दो दिन बहारे जां फिज़ा दिखला गए, हसरत उन गुंचों पे जो बिन खिले मुरझा गए। जी तो दोस्तों अगला शेर भी बहुत खूबसूरत शेर है, कि मेरे कत्ल के बाद उसने जिफा से तौबा, कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस ज़ूदे पशीमा का पशीमा होना। अगला शेर है मेरे पास, वो भी बहुत मशहूर है, खूब पर्दा है चिलमन से लगे बैठ हैं, खूब पर्दा है चिलमन से लगे बैठ हैं, साफ छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं।
جی تو اگلا شعر ہے: اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا، اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا، لڑتے بھی ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں۔ اور اگلا شعر ہے میرے پاس بہت خوبصورت: چل ساتھ کے حسرت دل مرحوم سے نکلے، چل ساتھ کے حسرت دل مرحوم سے نکلے، عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے۔ جی ایک اور خوبصورت شعر پیش خدمت ہے: زندگی زندہ دلی کا نام ہے، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل خاک جیا کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بہت خوبصورت غالب کا شعر ہے جو ضرب المثل بن چکا ہے: بے خودی بے سبب نہیں غالب، بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ جی تو دوستو ایک اور خوبصورت شعر جو ہے پیش خدمت ہے: عمر تو ساری کٹی عشق بتاں میں مومن، عمر تو ساری کٹی عشق بتاں میں مومن، آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے، اور آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے، یہ مصرع بہت مشہور ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو شعر ہے میرے پاس وہ بھی آپ کو بہت پسند آئے گا: دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو۔ جی تو دوستو اگلا شعر جو میرے پاس ہے جو ضرب المثل کی حیثیت اختیار کر چکا وہ ہے: لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے۔ اور اس سبق کا جو آخری شعر میرے پاس ہے وہ بہت خوبصورت ہے۔ اس کو میں نے جو دوسرا مصرع ہے لال رنگ کے انورٹڈ کاماز کے ساتھ جو ہے میں نے اس کو پرومیننٹ کیا ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو مصرع ہے یہ ضرب المثل بن چکا ہے: نہ میں سمجھا نہ آپ آئے کہیں سے، نہ میں سمجھا نہ آپ آئے کہیں سے، پسینہ پونچھیے اپنی جبیں سے۔ جی تو دوستو یقیناً یہ جو میں نے آپ کو اشعار سنائے ہیں جو ضرب الامثال کی حیثیت اختیار کر چکے ہیں، اس سے پہلے آپ نے یقیناً یہ نہیں سنے ہوں گے، لیکن اگر سنے بھی ہوں گے تو آج بہت ساری یادیں آپ کی بھی تازہ ہو گئی ہوں گی۔ میرا چینل اگر آپ نہیں دیکھ رہے ہیں تو ضرور دیکھیے گا، اگر سبسکرائب ابھی تک نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، اور میرا چینل دیکھتے رہیں۔ اور امپرومنٹ کے لیے اگر آپ مجھے سجیشن دینا چاہتے ہیں یا میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں تو فیڈ بیک کی صورت میں پلیز مجھے جو ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنا اور میرے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔